दरूद पढ़ो, माहौल बन जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन अल मासूमीन अल मुंतखबीन अल मुंतजबीन वलानल्लाहु अला आदाइहिम अजमईन मिन यौम अदावतिहिम इला यौमिद्दीन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाऊद अलियम मज़हरल अजाइब तजिदहु औनन लक फिन नवाइब कुल्लु हम्मिन व गम्मिन शयन जली बेअलियन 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 बेअली सलावत। दुआ है परवरदिगार आलम बानियान मजलिस की तमाम हाजात पूरी फरमाए। आमीन कहो। इस इज्जत वाले दरबार से कोई खाली दामन न जाए। इमाम हुसैन सरकार अज़ादारों की हिफाजत फरमाए। माओ बहनों बेटियों के पर्दे सलामत रहें। मेरे एक दोस्त इस्लामाबाद से सैयद तनवीर शाह साहब, उनके भाई शदीद बीमार हैं, लाहौर हॉस्पिटलाइज हैं। मालिक शिफाए कुली अता फरमाए। अजीज़ मोहतरम ज़ाकिर आले मोहम्मद जनाब मुंतज़िर साहब और इनके दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बच्चों, पर्देदारों की नौकरी मेरी शहजादी अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। हम सब के लिए इंतहाई वाजिबुल एहतराम आली मर्तबत साईं ख्वाज सरकार की मौला ज़िंदगी दराज फरमाए। इनकी मौला मालिक इनकी नस्ल को अज़ादारों में शुमार फरमाए। सुबह मैशर तक की आस्तान इसी तरह आबाद रहे। दूरों नज़दीक से आए हुए अज़ादार, ज़ाकिरीन, उलमा, मालिक सब हलालियों की नौकरी कबूल फरमाए। मेरे अल्लाह, ये जो हाथ बुलंद है बादशाह हुसैन के हाथों का वास्ता, इनमें से कोई खाली वापस न जाए। ज़रूर आमीन कहना। मेरे मालिक के ज़िक्र की इज्जत का वास्ता हम गुनहगारों को पर्दे वाले वारिस की ज़ियारत नसीब फरमा। दरूद मिलके बुलंद आवाज़ से पढ़ दो। रख लो, ठीक। दरूद पढ़ दो मिलके बुलंद आवाज़ में। आप थोड़ा सा आगे आ जाते हैं। हाँ हाँ, आप ही से कह रहा हूँ। आप भाईजान अगर मेहरबानी हो सके तो चलो, बुजुर्ग बैठे रहन, तुसी आ जाओ एक कदम अगे, जरा माहौल बन जाएगा। थोड़ा जी पढ़ना है, दूर जाना है, सफर ज्यादा है। कोई जाकरी मनाने वाली गल नहीं। आ जी अगे आ जाओ उस्ताद जी। कुछ भी नहीं आखन लगे, वादा होया। मेहरबानी, तुहाडा बहुत शुक्रिया। मैं एक अरसे से ये मजलिस हमेशा रात गए बल्कि सुबह आए पढ़ता हूँ। हाँ, जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि मैंने मुंतज़िर साहब से गुजारिश की है कि मुझे दूर का सफ़र है और मुझे खदशा ये था कि मैं वहाँ से यहाँ आ नहीं पाऊँगा, इसलिए हाज़िर खिदमत हूँ। 20-25 मिनट की जाकरी नौकरी, मौला के बड़े कमाल कमाल अज़ादार ज़ाकिर तशरीफ़ लाए हुए हैं। बिल्कुल करीब से 13 रजब सहने हरम से गुजरी है। तुसी जीवो, अगर आप इजाजत दे दें तो 4 मिसरे पढ़ता हूं। आप जी हैं भाई शबीर, माहौल बन गया तो 4-5 कते पढ़ दूंगा। जब से ही अमरे विलायत को ये दिल सहता है। सही जी, दुआ कर छड़िया जो। कोई जाकरी मनाने का शौक नहीं, लाहौर है, जिंदगी गुजर गई है। पूरे 31 साल हो गए ने थोड़ी नौकरी करदियां ये नस्ल मेरे सामने जवान हुई है। मैं क्या, जब से ही अल्लाह तेरे हाथ में सलामत रखे। साईं जी बस चौथे मिसरे तक मेरी मदद करे जे, माहौल बन गया तो नज़म पढ़ेंगे। जब से ही अमरे विलायत को ये दिल सहता है, एक समंदर है जो सीने में कहीं बहता है। जी बेटा जी, मौला ने कलम दिया है तुम्हें तो बोलना चाहिए बेटा। जब से ही, मेहरबानी साईं जी, हैदरी, जब से ही अमरे विलायत को ये दिल सहता है, जब से ही
पुत्र मेरे हल वेख, उत्थे जो बह रहे हैं उत्थे की है? जब से ही घरों जो आए हैं मजलिस वास्ते थे उत्थे क्यों बह रहे हैं? जब से ही अमरे विलायत को ये दिल सहता है, जब से ही अमरे विलायत को ये दिल सहता है, तेरे मेरे दरमियान जामिन हो गया अली बादशाह। दिल ना बोले तो बिल्कुल ना बोली, जब से ही अमरे विलायत को ये दिल सहता है। एक समंदर है जो सीने में कहीं बहता है, दुनिया वालों मेरे सीने की जियारत कर लो, मेरा दिल काबा है इसमें भी अली रहता। पुत्र जीवन तुहाडे, नस्लां जीवन तुहाडियां, हाथ उच्चे साईं जी नाल मिल के हैदरी। जवान जी सलाम है तुहानू, सलाम है तुहानू भाईजान, बड़ी मेहरबानी। और जी वाला और आले हो जी बेटा, जिन्नी बारी आंखों में पढ़ दे। जब से ही अमरे विलायत को, मैं नहीं दर्द होता ना, ठीक है। जब से ही अमरे विलायत को ये दिल सहता है, जब से ही अमरे विलायत को ये दिल सहता है। एक समंदर है जो सीने में कहीं बहता है, दुनिया वालों मेरे सीने की जियारत कर लो, मेरा दिल काबा है इसमें भी अली है। शबीर फैसला है, फैसला। हाथ ऊंचे हैदरी। एक और बात करूं? अच्छा चलो, बहुत शुक्रिया। मेरे चांद हैं, मौला इज्जत दे, इन्होंने ही पढ़ना है आगे। हम बूढ़े हो गए, ये जवान हो गए, अल्लाह इस नस्ल को आबाद रखे। यही चिराग जलेंगे तो रोशनी होगी। हाँ, अल्लाह इन्हें इज्जत दे। मेरे लिए ये सारा जो मिंबर पे परिवार बैठा हुआ है औलाद की तरह है। मौला की कसम है, ये मेरे बच्चे हैं। ढेरों दुआएं दी मैंने इन्हें, और दुआएं दे रहा हूं, अल्लाह इन्हें बख्त दे। मेरा चांद कहता है जी नई बात है, इससे पहले नहीं सुनी, करनी नहीं थी अगली बात। तूने कहा इससे पहले नहीं सुनी तो एक बात और करने लगा हूं। चला है जो काबा को किबला बनाने, उस आली कदम का बहुत शुक्रिया। जियो जी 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 शबीर। चला है जो काबा को किबला बनाने, चला है जो काबा को किबला, हैदरी शाबाश बेटा। चला है जो काबा को किबला बनाने, उस आली कदम का बहुत शुक्रिया। मेरा ही करम मेरे घर आ गया है, तेरे इस करम का बहुत शुक्रिया। चला है जो काबा को किबला बनाने, उस आली कदम का बहुत शुक्रिया। मेरा ही करम मेरे घर आ गया है, मेरा ही करम। मैं बादशाह के इतने इज्जतदार आलम को गवाह बना के कह रहा हूं। मैं बेटा जी मिंबर हुसैन पे कह रहा हूं, आपको दुआ भी दे रहा हूं, मौला कलम में और ताकत अता फरमाए। और मिंबर पे ऐलान भी कर रहा हूं, एक लफ्ज 2 बार इस्तेमाल करूंगा फर्द राबे में, जो दोनों समझ गया नामुमकिन है वो ना बोले। मेरा ही करम मेरे घर आ गया है, तेरे इस करम का बहुत शुक्रिया। सुना है कि 13 रजब को खुदा ने निगहबाने काबा से कुछ यूं कहा है, हमारे हरम का शरफ बढ़ गया है, तुम्हारे हरम का बहुत शुक्रिया। हाथ ऊंचे हैदरी। जीवो पे जी जी जीवो पे जी। गाजी आगे आ जाओ यार, जगह बड़ी है, पीछे नहीं बहना, मेहरबानी करनी है। जड़ा बंदा घरों महिलस से आया अगे आ जाए, जड़ा रेस्ट वास्ते आया वह जिस दिल करे बह जाए। तुसी जीवो, तुहाडियां नस्लां जीवन, तुहाडे पुत्र। बेटा आप आगे आ जाओ मेरे चांद, मैं कुछ नहीं कहता। घर से जो जिक्र हुसैन सुनने आए हो वहां क्यों बैठ गए हो? आगे आओ, महिलिस का हिस्सा बन जाओ। हैदरी। चला है जो काबा को किबला बनाने, उस आली कदम का बहुत शुक्रिया। मेरा ही करम मेरे घर आ गया है, तेरे इस करम का बहुत शुक्रिया। मैंने देखना, ओ भाई ओ मेरे मेहरबानी करनी है। और चांद जी गल नहीं करनी आपस में, तुम्हारी बड़ी मेहरबानी। जितना आखेगा उन्हें थोड़ा पढ़ देंगा, गल बहुत जरूरी है, तो बाहर जाके कर ले। मेरा ही करम मेरे घर आ गया है, तेरे इस करम का बहुत शुक्रिया। सुना है कि 13 रजब को खुदा ने निगहबाने काबा से कुछ यूं कहा है, हमारे हरम का शरफ बढ़ गया है, तुम्हारे हरम का। 12-13 रजब की दरमियानी रात, 30 आमुल फील, जुम्मा और हफ्ता की दरमियानी शब, अली की अम्मा अपने पहलू में अल्लाह का पहलू लेके
پھر آدھے نے جی شوکت ناراض ہوتا ہے، شوکت داد منگتا ہے، جدو میں جملہ ہی وڈا کھڑا میں داد تے منگنی۔ جیو میرے پتراؤ، جوانیاں مانو، پتر جیون تواڈے انہاں بزرگاں دیاں نسلاں جیون۔ جی بسم اللہ، لاؤ نعرہ بسم اللہ۔ الہی آمین، مہربانی۔ حیدری، جی بسم اللہ، جی بسم اللہ۔ اے پاگل ہے، اے پاگل ہے، پاگل تو ہوئے جدے کو علی حق نہیں آکھیا جاندہ۔ ہائے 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 باجی انجلی گال پاگل تو ہوئے جدے کو علی حق نہیں آکھیا جاندہ۔ 12 رجب کی درمیانی شب، 30 عام الفیل، جمعہ اور ہفتہ کی درمیانی رات، علی کی اماں اپنے پہلو میں اللہ کا پہلو لے کے سسرالی جاگیر میں داخل ہوئی۔ نہیں آیا وہ بندہ میلے سے جدے کو زبان بھی ہے سی تے سنجیو نہیں بولیا، پھر ان کی فائدہ ہویا ذکر حسین سنندہ۔ جیو تسی جیو، آپ کے کیا کہنے؟ علی کی اماں اپنے پہلو میں اللہ کا پہلو لے کے سسرالی جاگیر میں داخل ہوئی۔ 3 دن علی کی ماں نے قیام کیا ہے اللہ اور علی کے مشترکہ گھر میں۔ قرآن اسے بیت کہتا ہے، اِنَّا اَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ، یہ پہلا گھر ہے جو لوگوں کے لیے وضع کیا گیا ہے۔ عام آدمی کی نہ میری ذمہ داری ہے نہ مجھے اس سے داد چاہیے، میں مولا کو گواہ رہا کے کہہ رہا ہوں اس پورے عزت دار پریوار میں سے ایک بندہ میری بات پہ بولے میں راضی ہوں۔ باتا یبیتو عربی زبان کی باب ہے، اس باب کی خاصیت یہ ہے، اس میں کمال یہ ہے، عربی لینگویج کی روح سے المنجد سے لے کے نثال العرب تک کی ضمانت ہے۔ بیت عربی میں اس گھر کو کہتے ہیں جس میں کم سے کم 3 راتیں گزاری جائیں۔ مار سٹیا اس بندے مینوں، مار سٹیا اس بندے مینوں جن گل سمجھ آئی تے نہ بولیا، جن سمجھ نہیں آئی او دے کول میں شبیر کا دی داد لینی ہے۔ جی او میرے پتر جی وہ اور سلام کرائیں تو انہوں 12-13 رجب کی درمیانی رات میری شہزادی گھر میں داخل ہوئی ہے، 13 کو علی کعبے میں آ گیا ہے، علی کی اماں 16 کو واپس آئی ہے اور کوئی کام بھی نہیں تھا۔ اللہ کہتا رہا ایک دن رک جا، ایک رات۔ ہاتھ اونچے، حیدری، کوئی کام نہیں تھا سخی کی ماں کو۔ اللہ کہتا رہا چل تو آئی گئی ہے تو اس 4 دیواری کو گھر بنا دے۔ 4 دیواری اور ہے، گھر اور ہے، آئی گئی ہے تو اس 4 دیواری کو گھر بنا دے۔ علی کی اماں 2-3 راتیں رک جا تاکہ بیت کی تعریف پوری ہو جائے۔ 16 رجب کو واپس آئی ہے، نہ در سے گئی ہے نہ در سے آئی ہے، جاتے ہوئے بھی دیوار ہٹی ہے، آتے ہوئے بھی دیوار ہٹی ہے۔ جب کعبے میں جا رہی تھی تو دیوار ہٹ رہی تھی، جب آ رہی تھی تو دیوار پھٹ رہی تھی، جب آئی تو علی کو لے کے آئی اس لیے دیوار ہٹ رہی تھی، جب گئی تو حیدر کو لے کے گئی اس لیے دیوار پھٹ رہی تھی۔ جسے علی اور حیدر کے معنی بھی نہیں آتے اس غریب سے کیا داد لوں گا میں؟ جسے علی اور حیدر کے معنی بھی نہیں آتے وہ مجھے کس بات کی داد دے گا؟ حیدری لکھ واری سلام تو اگے آ جاؤ، بڑی جگہ اگے آ جاؤ۔ حیدری پتر جیون تواڈے نعرے نو ہی میرا سلام ہے۔ علی کی وجہ سے دیوار ہٹتی رہی، حیدر کی وجہ سے دیوار پھٹتی رہی۔ ہاں حیدر عربی میں چیر پھاڑ کرنے والے شیر کو کہتے ہیں۔ ہاں اور معذرت کے ساتھ یہ چیر پھاڑ کرنے والا شیر اس کی خاصیت یہی لکھی ہے علماء نے کہ یہ شکار کرتا ہے مگر کھاتا نہیں۔
میں مولا دی قسم اس بندے میرے قتل تو بڑا جرم کیتا جن گل سمجھ آئی تے نہیں بولیا یہ شکار کرتا ہے مگر قریب قریب اڑوس پڑوس کھڑے ہوئے درندوں میں بانٹ دیتا ہے خود کھاتا نہیں. اس لیے علی خیبر میں کہہ رہا تھا ان الذی سمتنی امی حیدرا، میں وہ ہوں کہ میری ماں نے میرا نام حیدر. صدقے جہاں تھوڑے ہاتھوں یہ دے اندر علی او بولے حیدری جی سیاد جی وہ غازی اس طرح دے 13 رجب کی رات اندر تشریف لے گئی ہے، 16 رجب کو واپس آئی ہے. علی کو اٹھا کے علی کی اماں در کی طرف گئی نہیں، گئی دیوار کی طرف ہے. جانتی تھی میں حیدر کی ماں ہوں، میرے راستے میں دیواریں نہیں آتی. جانتی تھی میں حیدر کی ماں ہوں، میرے راستے میں دیواریں تسی جیو پتر میرے راستے میں دیواریں نہیں آتی. یہ ساری 5 منٹ کی گفتگو منتظر مٹا کیے بغیر مجھے پڑھنے کا مزہ نہیں آنا تھا. اب میں 4-5 نئے قطعے، اتنے نئے کہ لاہور میں پہلی بار پڑھ رہا ہوں، تو میں سنا رہا ہوں. میرے مولا کا دم بھرنا پڑے گا. پڑھنے صاحب پڑے گا تے توجہ اگر ہو گئی تے چوتھے مصرے تے سنن نو دل نہ آیا، بولن نو دل نہ آیا، میں قلم ہی توڑ کر ڈر جاؤں گا. میرے مولا کا دم بھرنا پڑے گا وگرنہ عمر بھر ڈرنا پڑے گا. شاباش شاباش، بولو میرے نال، بولو میرے نال. میرے مولا کا دم بھرنا پڑے گا، میرے مولا کا دم بھرنا پڑے گا وگرنہ عمر بھر. درود پڑھو. آؤ بیٹا آؤ آؤ آ جاؤ. جوانیاں مانو سدا شکریہ سدا آباد. جی وہ ذاکری اصول قانون قاعدے کے مطابق مجھے بس کر دینی چاہیے. میرے بڑے لاڈلے بڑے چہیتے اللہ تم شرارت پہ کرنے ہونے جانا. عزیز محترم جناب جعفر جتوئی صاحب، آپ سب کے دلوں کی دھڑکن، آپ سب کا پسندیدہ نام. میرا چھوٹا بھائی ہے، بیٹا ہے، بچہ ہے، اولاد ہے. حامد سلطانی صاحب بڑا محترم نام ہے خطابت کی دنیا کا. یک نہ شد دو شد، ایک بچہ پہلے بھی موجود ہے. اللہ انہیں زندگی دے، اللہ انہیں بخت دے. ماں باپ کے لیے فخر کی بات ہوتی ہے جب اولاد جوان ہو جائے تو. میرے لیے عزت کی بات ہے جعفر جتوئی کا اس رنگ میں پڑھنا، حامد سلطانی کا اس رنگ میں پڑھنا، یہ میرے لیے فخر کی بات ہے. ہاں یہ بھی نالائکی ہے ماں باپ کی اگر وہ لائق اولاد سے پیار نہ کرے تو. ہاں بڑے لائق بچے ہیں، اللہ انہیں عزت دے. ممبر میں ان کے حوالے کرتا ہوں. 5 ربائیاں میں پڑھنی ہے، اگر تو سنو ہے رل کی اجازت نہیں ہوتا میں ممبر میں تیرے حوالے کرے نا. میرے مولا کا دم بھرنا پڑے گا. مہربانی کریا جے سائن جی، مہربانی کریا جے، دعا کریا جے پڑے گا نہ ضائع ہو جائے. میرے مولا کا دم ترلا ہے انہاں بندے جڑے اردو ادب نال پیار کر دے ہو. میرے مولا کا دم بھرنا پڑے گا وگرنہ عمر بھر ڈرنا پڑے گا. حرم کے سامنے گزرے گا جو بھی علی کا سامنا کرنا پڑے. او جیو حلالیوں، او جیو یہ دے اندر علیو بولے حیدری. ہزاراں سال جیو جی، سدا سکھی رہو، سدا آباد رہو. میرے مولا کا دم بھرنا پڑے گا، میرے مولا کا دم بھرنا پڑے گا. چلو ٹائم بچاتے ہیں، اس ٹائم میں ایک اور قطعہ پڑھ لیتے ہیں. حرم ہے جائے پناہ ہے جہان حیدر ہے. حرم ہے جائے پناہ ہے جہان حیدر ہے. کافیہ جے توں پڑھے کافیہ تے تاں سوا دے تواڈی جوانی دا تواڈے قلم دا من کی فائدہ ہویا. حرم ہے جائے پناہ ہے جہان حیدر ہے، خدا کا گھر بھی یقیناً مکان حیدر ہے. شاباش شاباش شاباش. حرم ہے جائے پناہ ہے، جس کا جی چاہے مجھے کافر کہے، مشرک کہے، میں اپنے عقیدے پہ کھڑا ہوں، ایک سیکنڈ کے لیے پیچھے نہیں ہٹوں گا. اور 31 برس کے مطالعے کی قسم کھا کے کہتا ہوں، جس کا دل بنے مجلس کے بعد میرے ساتھ بیٹھ جائے، مبالغہ کرے، مناظرہ کرے، میں پوری تسلی سے جعفر کہہ رہا ہوں حرم ہے جائے پناہ ہے جہان حیدر ہے، خدا کا گھر بھی یقیناً مکان حیدر ہے.
जाओ मौलवियों से कहो शौकत साईं खाज की बारगाह में मिंबर पे कह रहे हैं जिसे लकीर समझकर छुपाए जाते हो, ये कायनात में पहला निशान है हैदर। अली जंगलों में, पहाड़ों में, कुरान के 30 सफारों में मोहम्मद कबीर का, जनाबे अमीर का ऊंचा बोल के, पूरा तोल के, एटम बम, सुपर पावर, नारे हैदरी। तुसी जीवो, हरम है जाए पनाह है, जहान हैदर है। हो जीवो, खुदा का घर भी यकीनन मकान हैदर। हरम है जाए पनाह है, जहान हैदर है। खुदा का घर भी यकीनन मकान हैदर है, जिसे लकीर समझकर छुपाए जाते हो, ये कायनात में पहला। अच्छा हाँ सुल्तानी साहब, बड़ी अजीब सी बात है, बड़ा अजीब सा पंफलेट तकसीम किया गया कराची में कि जी 3 नास है, 13 नास है। अजीब कौम है शिया, अजीब कौम है बरेलवी। ये शिया और बरेलवी दोनों मिलके 3 शाबान को भी जश्न, 13 रजब को भी जश्न, चरागाह कर रहे हैं, घर सजा रहे हैं, लंगर बना रहे हैं, बिरयाना पक रही है, सबीलें लग रही हैं, दूध चल रहा है, जलेबियां चल रही हैं, मिठाइयां चल रही हैं, नए कपड़े पहन रहे हैं, ईद मुबारक कह रहे हैं। हम तो न 3 को जश्न मनाते हैं न 13 को। मैं कहता हूं 3 शाबान है ज़हूर हुसैन, 13वीं को अली ने आना है। आप ना 3 में न 13 में, आपने जश्न क्या मनाना। दिन समझ आ गई और कसम अली दी, हाथ ऊंचे हैदरी। थोड़ी क्या बात, थोड़ी क्या बात है। या फिर मेरा दिल बड़ा थी पे 4 मिसरे वास्ते, और मौला दी कसम है, सरकार दे जिक्र दी इज्जत दी कसम है, ते को देख के ना तेरी तबीयत के अंदर जी अकीदत मौजूद है अहले बैत नाल, मेरी में तबीयत बन गई है। जाफर बेटा आगे तो चलो इज्जतदार पुत्र मेरा, ते 4 मिसरे एक गाल ऐसी थी गई है जी मैं हर बंदे को सुनावना पसंद ही नहीं करेंदा, पाकां दी कसम है। हुण माहौल ही बना छोड़े मौला दे ज़ाकिरां, जली की उम्मीद आ गया है, नबी की ताईद आ गया है। हामिद सुल्तानी, माजरत उस बंदे से जो जली की उम्मीद पे नहीं बोला, सॉरी मेरी उस बंदे से, अपना अपना कीदा है, तेरे अंदर अगर गुंजाइश नहीं है तो मैं क्या करूं। मैं कह रहा हूं जली की उम्मीद आ गया है, नबी की ताईद आ गया है, हलाल जादों के वास्ते वो लिए हुए ईद आ गया है। और ये मुफ्तियों को, ये हाफिजों को, ये कारियों को कोई बताए और गिलाफे कुरान चूमते हो, गिलाफे तौहीद आ गया। जेड़े बोल सको बोलो। जवानी मानो, जवानी मानो, राजी राजे बेटा आप जिए हैदरी। ये मुफ्तियों को, ये हाफिजों को आखिरी 4 मिसरे, जिंदगी बाकी मुलाकात बाकी। 45 तू आख्या सी, तू आख्या सी 45 तक पढ़े। ये हाफिजों को, ये कारियों को, ये मुफ्तियों को कोई बताए, पढ़ दियांगा कौन तो जश्न पढ़ने ने। गिलाफे कुरान चूमते हो, गिलाफे तौहीद आ गया है। 4 मिसरे और सुनाऊं तुझे, सुनेगा। इंसानियत सिखाने उतरे जमी पे वरना, नहीं आया वो बंदा मजलिस हुसैन में शेख साहब जो वरना पे नहीं बोला। इंसानियत सिखाने उतरे जमी पे वरना, ये दिलनशी कबीला रहता है आसमां पे। ये बात करना, इस मेयार पे आना, इस मेयार पे मुझे कीमत देना। इंसानियत सिखाने उतरे जमी पे वरना, इंसानियत सिखाने उतरे जमी पे वरना, ये दिलनशी कबीला रहता है आसमां पे। अल्लाह के घर में जाकर बिनते असद ने सोचा, ये तो वही जगह है रहते थे हम जहां। हाथ
صدقے جاؤں انسانیت سکھانے اترے زمین پہ ورنہ، انسانیت سکھانے اترے زمین پہ ورنہ، یہ دل نشیں قبیلہ رہتا ہے آسماں پہ۔ اللہ کے گھر میں جا کر بنت اسد نے سوچا یہ تو وہی جگہ ہے رہتے تھے ہم جہاں پہ، مرتضیٰ کو بھلانا بری بات ہے۔ بیٹا جی ذرا بحر دیکھنا کتنی چھوٹی بحر ہے اور اس میں کیا ہو رہا ہے، مرتضیٰ کو بھلانا بری بات ہے، اور اگر بھول ہی گئے ہو اس کا لنگر بھی کھانا بری بات ہے۔ بولی میرے نال مرتضیٰ کو بھلانا بری بات ہے، مرتضیٰ کو بھلانا بری بات ہے، مرتضیٰ کو بھلانا بری بات ہے، اس کا لنگر بھی کھانا بری بات ہے، اور اگر تجھے مرتضیٰ سے محبت نہیں پھر تیرا حج پہ جانا۔ ہزاروں سال جیو، سدا سکھی رہو، 1 یا 1.5 منٹ اور ایک آنسو کے لیے۔ کرتے ہیں بے کسوں کو پریشان عید پہ، کرتے ہیں بے کسوں کو پریشان عید پہ، ہوتا ہے گھر بطول کا ویران۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، تیرے سنن دی تیری اکھن سلام کراں، واہ منتظر واہ، بی بی راضی ہونی۔ کرتے ہیں بے کسوں کو پریشان عید پہ، ہوتا ہے گھر بطول کا ویران۔ عید پہ حیدر کا سر کٹا کبھی مسلم ذبح ہوا، زینب کو لوٹتے ہیں مسلمان۔ زینب کو جی پتر او زندگی ہو بھی، تیریاں بہناں دا پردہ سلامت ہوئے بیٹا، کس رنگ استقبال کی تھی۔ زینب کو لوٹتے ہیں مسلمان۔ عید پہ آباد تھا مدینہ، آباد تھا کوفہ، 4-5 منٹ پڑھنا پہ گیا، مولا دی قسم میں نہیں سی پڑھنا۔ پتر دی جاتے نے میرے آکھیا سو میں نے قبلہ ایک واقعہ تھوڑا جا سنا دیو، میں پہلے 1.5 منٹ جی چھڑ دینا سی، میرے تو اچھا پڑھ دینے سارے عزیز، اللہ انہوں زندگیاں دے نظر بات تو محفوظ رہن۔ علی ممبر کوفہ پہ خطبہ دے رہے تھے، دوران خطبہ محسوس کیا علی نے دربار کے باہر کوئی مستور کھڑی ہے، خطبہ روک کے فرماتے ہیں حسن دربار کے باہر کوئی مستور کھڑی ہے، اس سے کو میرے بابا علی کہتے ہیں میری غیرت گوارا نہیں کرتی۔ صدقے جڑے رو پائے ہو ٹھیک ہے، میری غیرت گوارا نہیں کرتی مردوں کے مجمع میں کوئی مستور کھڑی ہے، کچھ چاہیے تو بتاؤ۔ حسن باہر تشریف لے گئے، بابا کی جملے دہرائے، اس مستور نے ہاتھ باندھ کے کہا مولا علی بادشاہ سے کہیں یا تو ہم کوفہ کی مستورات کو مسجد میں آ کے درس سننے کی اجازت دیں، سائیں جی اللہ کرے تواڈیاں اکھاں سلامت رہن، داڑھی بھر گئی ہنجواں نال ملنگ دی، مولا تو ہور رشتہ دیں، یا تو ہمیں مسجد میں آ کے درس سننے کی اجازت دیں یا ہمارے لیے معلمہ کا انتظام کریں۔ اوکھا سوال ہے، زندگی ہوئی شالہ نظر بد تو بچیا رہے۔ حسن واپس آئے، بابا کا جملہ بابا سے آ کے نا اس مستور کا جملہ دہرایا، روتے روتے علی کی ریش مقدس آنسوں سے تر ہو گئی۔ فرماتے ہیں جاؤ اس سے کہو بابا کہہ رہے اگلے ہفتے تمہاری معلمہ تمہیں پہلا درس پڑھائے۔ کروڑا ماری سلام کریں اس پنڈال میں، منتظر کدے نہ رویں، ماں حسین دی راضی ہوئی۔ جاؤ اس سے کہو اگلے ہفتے تمہاری معلمہ تمہیں پہلا درس پڑھائے گی۔ خطبہ مکمل کر کے آواز دی حسنین جی بابا میرے قریب آؤ، ایک ضروری بات کرنی ہے۔ جعفر گل سمجھنی ہے، یہ کہتے ہوئے نا حامد اللہ تمہیں زندگی دے اللہ اور بخت دے، علی کا پاؤں مسجد سے باہر آ گیا۔ حسن کہتے جی بابا حکم، علی چپ۔ حسین کہتے جی بابا حکم، علی خاموش۔ دونوں بھائی راستے میں کہتے بابا آپ نے کوئی بات کرنی تھی، علی چپ۔ گھر پہنچے، حسن پاؤں پکڑ کہتے بابا آپ نے مسجد سے نکلتے ہوئے کہا میں نے بات کرنی ہے، میں بار بار پوچھتا رہا ہوں آپ نے بات نہیں بتائی۔ علی فرماتے یار بات تھی تمہاری بہن کے بارے میں، میں نے بازار میں کرنا۔
ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦਾ ਪਰਦਾ ਹੋਵੇ। मौला इज्जतां देने ओ जीवो ओ इमाम हुसैन दे जाकिर ओ बसते रहो। अली फरमाते यार बात थी तुम्हारी बहन के बारे में, ओ सदके हो तेरे मातम तो, बात थी तुम्हारी बहन के बारे में, मैंने बाजार में करना मुनासिब नहीं समझा। जाओ मेरी जिंदगी में बहन को कूफा ले आओ। दिन को आराम करना, रात को सफर करना, हर 5 मील के बाद कयाम करना, हर मोड़ पे मेरी ज़ैनब से पूछना प्यास तो नहीं लगी, हर कयाम पे पूछना थक तो नहीं गई, कूफा से 8 मील बाहर मुझे इत्तला करना मैं बेटी को लेने खुद आऊं। हसनैन मदीने पहुंचे, दस्तरखान सजा हुआ था। सरकार हसन फरमाते हुसैन आप बात करें। हुसैन कहते नहीं भैया आप कहें। भाइयों की बेचैनी महसूस की अली की बेटी ने, हसन खैरियत तो है? हसन आयशा से कहते हैं बाबा ने आपको कूफा बुलाया, और रख मेरे सर पे कुरान, बाबा ने आपको कूफा बुलाया। अल्लामा ताहिर जररी फरमाते कूफा का लफ्ज आया, इतनी तड़प के उठी नवाला जमीन पे जा गिरा, चादर ढलक गई, आंखों से आंसू शुरू हो गए। हसन बहन के सर पे चादर रख के हाथ रख के फरमाते बहन कोई परेशानी वाली बात नहीं, बाजार बंद होगा, दिन को आराम करेंगे, रात को सफर करेंगे, हम सारे भाई तेरे साथ जाएंगे, हर 5 मील पे कयाम करेंगे, रास्ते में तुझसे पानी पूछेंगे, कोई बागी की बहन कहने वाला नहीं होगा, कोई मजाक उड़ाने वाला नहीं होगा, कोई पत्थर मारने वाला नहीं होगा, सारे जी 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 बिठा दो इस बुजुर्ग को, बिठा दो जी, मैं सदके फरमाते हैं बाजार बंद होगा, कोई तुझे बागी की बहन कहने वाला नहीं होगा, कोई पत्थर नहीं मारेगा, हम सारे भाई तेरे साथ जाएंगे। शिया घर का कोई बंदा ऐसा ना हो जिसके पास हाथ हो और सीने पे ना आए। आहिस्ता से अली की बेटी ने कहा हसन और तो कोई बात नहीं, बस इतना मुझे याद पड़ता है अम्मा ने कहा था जब कूफे का बुलावा आए समझना उजड़ने के दिन आ गए। ओ तेरियां धियां दा पर्दा होवे, ओ कदे ना रोवो, ओ गाजी राजी हो मन तुहाडे ते, अहले बैत राजी हो मुंतजिर, बीबी ये नौकरी कबूल फरमा ले। अम्मा ने कहा था जब कूफे का बुलावा आए समझना उजड़ने के दिन आ गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अलीउन वलीउल्लाह। इमाम हुसैन सरकार की मजलिस से जाफर मिंबर हुसैन पे खड़ा हूं, बावुजू खड़ा हूं, गाजी बादशाह के अलम को गवाह बना के कह रहा हूं तेरे रुलाने के लिए गलत पढ़ूं, मैदान मैशर में तेरा हाथ मेरे गरीबान में हो। अल्लाह मली नकी नक्कन ने ये जुमला न कहाओ, मैं सुबह मैशर तक तेरा मुजरिम हूं। इतनी इज्जतदार थी अली की बेटी। अल्लाह मली नकी नक्कन फरमाते हैं सामने महमल तैयार खड़े थे और पूछ रही थी अब्बास ऊंट कैसा होता है। सामने महमल जिस नहीं आता बड़े शाह मातम जड़ा आए अमीर बन के ओदे नाल मैं की गल करनी है, मैं कोई मिन्नत अदा कर रहा। सामने महमल तैयार खड़े थे और पूछ रही थी गाजी महमल कैसा होता है, अब्बास ऊंट कैसे होते हैं जी। ओ पुत्र जीवन तेरे, ओ मैं सदके हो तेरे मातम तो पूछ रही थी गाजी महमल कैसा होता है। अब्बास के हाथों का सहारा लेके, नहीं समझ आई तेन गल, मैं ते मसहब भी हमेशा अदब पढ़े है। गाजी के हाथों का सहारा लेके सवार भी होती रही, कहती भी रही अल्लाह करे तेरे बाजू सलामत रहे, अल्लाह करे तेरे हाथों की खैर हो। हर 5 मील के बाद कयाम किया हुसैन ने, मैंने देखना हर 5 मील के बाद कयाम किया हुसैन ने। हर मोड़ पे बहन से पूछा आलिया प्यास तो नहीं लगी। महसूस किया अली की बेटी ने अब्बास साथ नहीं है, बस आखिरी जुमला महसूस किया अली की बेटी ने कि इस सफर में गाजी साथ नहीं है। एक मकाम पे महमल रुके, अली की बेटी ने हुसैन से पूछा है हुसैन मेरा अब्बास साथ नहीं है? तू रो ना रो, मैं से जुमले से छड़ देना, बस इतने ही आंसू चाहिए थे। बहन साथ है तो नजर क्यों नहीं आता? चीख निकल गई हुसैन की, शायद तुम्हें समझ ही ना आए मैंने क्या पढ़ा और मैं यही छोड़ दूंगा। हुसैन का रोना गवारा नहीं था ज़ैनब को, हाथ बांध के थी गाजी का न बता तू रोना। हाय हाय
कहती बे शक अब्बास का ना बता, लेकिन तू रो ना। मैंने इतना ही पूछा है कि अब्बास साथ नहीं है। हुसैन ने कहा इसलिए तो रो रहा हूं, साथ है मगर साथ नहीं। कभी तेरे काफिले से 2 मील आगे चला जाता है, कभी पीछे चला जाता है। जब आगे जाता है आगे कहता है बाजार बंद कर दो, जब पीछे जाता है पीछे कहता है आगे ना चलना। अली की बेटी जिंदगी में पहली बार सफर कर रही, यार रख मेरे सर पे कुरान, जो पहली बार अब्बास के पहरे में गई थी। मौत आ जाए मुझे मिंबर पे जाफर अगर मैं गलत पढ़ूं। जब इसी कूफे में दूसरी बार आई है, अल्लाह जाने नाचने वाले कितने थे, अल्लाह जाने शराब पीने वाले कितने थे, अल्लाह जाने पत्थर मारने वाले कितने थे, अल्लाह जाने मजाक उड़ाने वाले कितने थे। 100,000 नफर बूदंद बराए तबला, 1 लाख बंदा ढोल बजा रहा था। दरमियान में कह रही थी ओ मैं अकबर की माँ हूं, और मुझे इस मोड़ पे चादर दे दो, और मैं अगले मोड़ पे